आप सबको वक्तों पर अस्सलाम। आज हम मोहतरम इम्तियाज़ कुरैशी साहब को उनके चैनल इंसाफ कहानी के हवाले से बात करने के लिए और उन्हें सराहने के लिए यहाँ जमा हुए हैं। मेरी इम्तियाज़ कुरैशी साहब से मुलाकात मुशायरों में होती रहती है, लेकिन बाकायदा तारुफ तब हुआ जब इनके चैनल के हवाले से बात नंबर एक्सचेंज हुआ तो पता ये चला कि ये अपने चैनल के हवाले से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और खूब मेहनत कर रहे हैं। आपने इंसाफ कहानी चैनल पर काफ़ी प्रोग्राम किए और मैं आज खुसूसी तौर पर ये बताना चाहूँगी कि आपने लिखारी ख़वातीन जिनमें शायरात, अफसाना निगार और सहाफ़ी ख़वातीन शामिल हैं, उनके साथ प्रोग्राम किए और व्हाट्सएप पर उनका ग्रुप भी बना और उसका नाम वुमेन राइटर फोरम के नाम से उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। और इसमें हम सब लिखारी ख़वातीन जमा होती हैं और कोई एक मौजूद मुंतखब करके उस पर हम बात करते हैं। तो ये इनकी बहुत मुख्तलिफ काविश है ख़वातीन के हवाले से और मैं ज़ाती तौर पर इनको बहुत सराहती हूँ। और आज अल्लाह पाक ने अगर इनको इज़्ज़त दी है तो मैं ये ज़रूर कुरान पाक की आयत है कि बाक़िज़्ज़ो मन तशाओ, अल्लाह जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है। इन्होंने कब्र की चाल नहीं चली, गवा चला हंस की चाल, चाल अपनी भी भूल गया। इन्होंने कब्र की चाल नहीं चली बल्कि कछुए की मानद आहिस्ता आहिस्ता अपना काम जारी रखते रहे, लोगों की बातें सुनते रहे और तनकीद का निशाना भी बनते रहे, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। और फिर आप जैसे सब दोस्तों का स्पेशली खलील साहब का इन्होंने ताउन हासिल किया और आज देखें कि आप हम सब मिल के ज़ात में यहाँ जमा हैं और इनको अप्रिशिएट कर रहे हैं। इस बात पे खलील साहब के लिए बहुत सारी होनी चाहिए कि इन्होंने बड़ा दिल दिया। ये बड़े ज़र्फ की बात है, ये बड़े ज़र्फ की बात है। ये पहली दफ़ा हुआ है, अरबाब में पहली दफ़ा हुआ है, वरना ऐसा नहीं हो। और दूसरी बात ये कि इंसान को उसके काम के हवाले से मैं कहती हूँ उसकी ज़िंदगी में सराहा जाए, ना ये कि जब वो मर जाए उसके बाद आप उसकी याद में प्रोग्राम कर रहे हैं, शामें मना रहे हैं, उसका नाम उसे क्या पता शाम मनाई जा रही है नहीं मनाई जा रही। ये बड़ा सबसे बड़ा जो अहम कदम उठाया है खलील साहब ने और मैं कहती हूँ ये बड़े ज़र्फ और आला ज़र्फी की बात है कि उन्होंने ये कदम उठाया, उनको इस स्टेज पे बिठाया लाके और दूसरे को ये आगे बढ़ाने का मौका देने का एक चांस दिया कि आप देखें कि एक छोटा सा चैनल है जिसका अपना कैमरा छोटा सा कैमरा है, एक छोटा सा स्टैंड है, उसके बलबूते पे ये अगर भी किसी तक पहुँच सकते हैं तो हमारे लिए ये बड़ी खुशकिस्मती बात है। और आज मैं आपकी काविशों को दिल से सराहती और आपके चैनल की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा दुआ दोस्त जी मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाहता हूँ अगर आप जी आप इधर ही आ जाओ। तारुफ करवाने के लिए कोई ज़रूरी है कि बैकग्राउंड से शनासाई हो जाती है। और आज का मौजूद खुसूसी के हवाले से मेरा नाम मकदस हाशमी है और मैंने BS उर्दू किया बैनुल इस्लामी यूनिवर्सिटी से गोल्ड मेडलिस्ट हूँ और हाल में मेरा MS मीडिया एंड कम्युनिकेशन मेरे पास यूनिवर्सिटी से और ड्रामा और आर्ट्स मेरा बुनियादी शोबा है, मौसीकी के मुस्तदार है। इम्तियाज़ कुरैशी साहब से मेरी मुलाकात गुज़िश्ता जुलाई में हमारा जो ताल्लुक़ है पेशेवराना भी और बरादराना और बड़ा शफीकाना सा ताल्लुक़ है वो 1 साल का है। गुज़िश्ता जुलाई में किसी के तवस्सुत से उनसे ऐसे ही वर्चुअल रब्ता हुआ और ये बात सामने आई कि ये काम कर रहे हैं। जिस तरह इन्होंने फरमाया कि शुरू में हर कमरे के लिए बड़ी मुनासिब सी होती है ये बात, या कोई स्पेशल नहीं होती, क्योंकि हम तो मीडिया के मैं बचपन से मतलब PTV में आता जाता रहा है। बचपन में नात नौका पढ़ता था और उसके बाद मेरी बुनियादी समत वाली है, वाली की मैंने बताया ट्रेनिंग शेर अली मेरी बात से ली और एक सिलसिला चल रहा है अपना ख़ानदानी इस वजह से
मेरे परदादा का उर्स होता था, सवाल आते थे तो बचपन से सुनता था। तो फिलहाल मैं गज़ल गायकी से शगफ है मेरा। तो इम्तियाज़ साहब के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि जैसे इन्होंने खुद कहा कि महज अदब को लेकर तो चल ही नहीं रहे, उन्होंने मुझसे जब कहा कि मैं आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ, तो मैं मुझे रात था, मुझे मालूम था ये कि यार एक छोटा सा फ़ोन कैमरा और हम उस चीज़ को तकनीकी निगाह से देख रहे थे, जिस पैटर्न को ये मुरवजा पैटर्न जो है प्रोडक्शन का उसको फॉलो नहीं कर रहे और एक गैर रस्मी तरीके से अपने काम को लेकर चल रहे हैं। मेरे लिए एक शुरू में जिस तरह हर आदमी के लिए मुनासिब सी और अजीब सी बात होती है उसी रही थी, लेकिन इम्तियाज़ कुरैशी साहब की शख्सियत के हवाले से ये कहना चाहूँगा कि इनको इनकार नहीं किया जा सकता, मुझसे इनकार बिल्कुल नहीं हुआ। और सामने एक और बात यहाँ पे जरूरी है कि जिस तरह 1967 में वो एक लिंग्विस्टिक के माहिर थे होना बाद, उन्होंने वो मर्ग मुसन्निफ का कॉन्सेप्ट दिया कि जी आप फनपारे को देखें, फनपारे के तख्लीक़ात को ना देखें। तो मैं इस लिहाज से ये कहना चाहूँगा कि ये इम्तियाज़ कुरैशी का ये वस्फ़ है कि ये फनपारे के तख्लीक़ात को देख रहे हैं और ये फ़न को देख रहे हैं, लेकिन फ़न जिसने तख्लीक किया उसकी रिकग्निशन इनके लिए अहम है। मेरे नज़दीक भी ये बात बहुत अहम है। और मैं अपना एक शेर डेडिकेट करना चाहूँगा इनको कि आबाद जहाँ रहता है यूँ मेरे दरों में, आबाद जहाँ रहता है यूँ मेरे दरों में, बाहर के लवासिम की ज़रूरत नहीं रहती। तो इम्तियाज़ कुरैशी को भी बाहर के हवाले की ज़रूरत नहीं है। इम्तियाज़ कुरैशी का खासा ये है कि हम जैसे लोग तकनीकी मसाइल में उलझे रहते हैं कि जी माइक सेट होगा, फ्रेम सेट होगा। मैं तो डॉक्यूमेंट्री का आदमी हूँ, मैंने 3-4 बड़ी अच्छी आला किस्म की डॉक्यूमेंट्री बनाई इंडिया तक, अमेरिका तक, जो आर्ट्स के लिटरेरी हल्के हैं उनमें जल्दी आई हुई। हमारे दोस्त हैं यासिर इकबाल साहब, उनका मुकाला एमफिल का गज़ल गायकी के असालीब, तो मैंने उसमें एज ए सब्जेक्ट कोर्स एडवांस मीडिया प्रोडक्शन की डॉक्यूमेंट्री बनाई। फिर मेरे उस्ताद हैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल तबस्सुम साहब, उनका है उर्दू गज़ल में हिंदी नासिर PhD का मुकाला, मैंने उस पर डॉक्यूमेंट्री बनाई। लेकिन हम महीनों सोचते रहते हैं और साल में कोई एक काम करते हैं, जबकि इम्तियाज़ कुरैशी 1 साल के अंदर कई काम कर लेता है। ये खास है इम्तियाज़ कुरैशी। बहुत शुक्रिया मुझे मौका दिया। बहुत खूबसूरत जी। मैं ना शहबाज अली से और उनसे ताल्लुक़ है, मैं मैंने ये देखा है कि इम्तियाज़ कुरैशी साहब और सर आप यहाँ पर वोट कर रहे हैं तो उनको जो हमारी कौमी ज़बान है, आप ये देखिए कि लोगों को उसके नुक्ते शोशे नहीं डालने आते स्कूल्स में, ठीक है। उसके साथ साथ ये लोग हैं बिल्कुल अपने जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं उसको भूलते जा रहे हैं। तो मैं चाहूँगी एक तो मैं एनजीओज़ के हवाले से मैं इम्तियाज़ कुरैशी साहब से अक्सर मिलती भी हूँ और बात भी होती है हमारी से, और माशाल्लाह जिस तरह इन्होंने जल्दी तरक्की की शायद कोई करता हो कि इन्होंने इस चैनल को प्रमोट किया और माशाल्लाह से इतनी काबिश के जितने भी हमारे पाकिस्तान के शोबे हैं उसमें ये मैं उल्टा शोकर को प्रमोट कर रही हूँ। तो मैं ये चाहूँगी कि इसी हवाले से ध्यान से कि जैसे टी वी पे वो सीधा ड्रामे दिखाए जा रहे हैं, उल्टी सीधी चीज़ें दिखाई जा रही हैं, तो एक तो मैं एनजीओ के वाले से बात करूँगी, दूसरा मैं सियासी वाले से बात करना चाहूँगी कि हमारे सियासतदान जो हैं वो सारा दिन इधर उधर एक दूसरे पे तंज़ो मज़ाक झूम चुके हैं। अगर वो तंज़ो मज़ाक के लहजे में आ जाए तो मेरा ख्याल इतनी जो टेररिज्म पाकिस्तान है ना, दहशतगर्दी, उसको हम लोग जो है ना काफ़ी रोक सकते हैं। और मैं चाहूँगी कि अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा तरक्की दे इम्तियाज़ सबको, और ये शेर डेलीगेट करूँगी तुझे वादा से ना घबराएगा, तुझे वादा से ना घबराएगा, ये तो चलती है तुझे ऊँचा माजिद शाह साहिब आप यहाँ मौजूद हैं और वैल्यूएबल कमेंट्स की ज़रूरत है। जी माजिद शाह साहब से दरख्वास्त है ये कुछ इस मौके पर कुछ फरमाएं। और इम्तियाज़ कुरैशी साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं और बड़े प्यारे इंसान हैं। जिस वक्त मैंने प्रोग्राम का सुना तो
میں نے کافی عرصے سے تھوڑا سا کٹا ہوا تھا عہدے سے، تو میں نے کہا کہ اس میں لازماً جانا چاہیے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کا کام جو ہے انتصاب کہانی، بہت سارے لوگ بات کر چکے ہیں، میں ذرا مختصر بات کروں گا اور کوشش کروں گا کہ جو پوائنٹ رہ گئے ہیں ان پہ بات کروں کہ ایک تو ان کے اندر مستقل مزاجی ہے جو عموماً تخلیق کاروں میں نہیں ہوتی، اور یہ بڑا پلس پوائنٹ ہے ان میں کہ اتنے اچھے تخلیق کار بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ادیب کو اور ادب کو پروموٹ کرنے کے لیے بڑے ہی بے لوث۔ میں نے جتنی ان کی چیزیں دیکھی ہیں، بعض اوقات حلقے کے اجلاس بھی ہوئے، اس پر مختلف اجلاس ہوئے جن کی گونج بڑے دور تک سنائی دی گئی، اور وہ ہر بندہ اپنے حساب سے ہی اس میں بات کر رہا تھا، لیکن جس طرح سے میں نے دیکھا تو امتیاز قریشی نے اقبالیات پہ ایک ہوا تھا لیکچر تھا حود بھائی کا، اس طرح کے اور مختلف تھے، اس سارے کا سارا انہوں نے ریکارڈ کیا ہوا تھا جا کے بغیر کسی کے کہنے پر، وہ چیز جو ہے وہ پوری کی پوری مرتب ہوگی۔ اب جو کام امتیاز قریشی کر رہے ہیں اس کا شاید ابھی ہم سب کو اتنا ادراک نہیں ہے کہ یہ کتنا بڑا کام کر رہا ہے۔ ابھی ہماری جامعات جو ہیں، یونیورسٹیز جو ہیں، وہ بڑے لگے بندے طریقے سے کتاب چھپی ہوئی ہو تو اس کا حوالہ ہوگا تو فلاں ہوگا، ابھی ہم بہت ساری چیزوں میں بہت پیچھے ہیں، لیکن امتیاز قریشی نے جو کام کر دیا ہے یہ آئندہ کے لیے اس دور کی تاریخ مرتب کر رہا ہے، اور انتصاب کہانی جو ہوگی کسی زمانے میں یہ عام ریسرچرز کے لیے بھی اور یونیورسٹیز کے اسکالرز کے لیے بھی بہت بڑا حوالہ بنے گی۔ اس حوالے سے ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ یہ ہمارے دوستوں میں شامل ہے، اور ان کے دوستوں میں شامل ہیں، تو خیر ہمارا تو نہیں ہے، ان کے دوستوں میں شامل ہونا بڑی بات ہے۔ تو اس لیے ان کا کام جو ہے وہ دوسری چیز جس طرح سے انہوں نے کی، ہاشمی صاحب نے ابھی بات کی کہ دیکھیں ایک چیز جو ہے جو تخلیق کار کے اندر ہوتی ہے نا، تخلیق کار اور نقاد کا بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں۔ نقاد جو ہے وہ چیزوں کو منظم کرنے میں لگا رہتا ہے، اس کے سامنے کوئی نئی صنف آ جائے نا، اس کی تعریف کسی کتاب میں موجود نہیں ہے، اسے ماننا ہی نہیں ہے، نئی بات کو سب سے آخر میں تسلیم کرتے ہیں ہمارے نقاد۔ تخلیق کار کے بارے میرا بڑا پیارا دوست ہے، جانتے ہیں، عامر سہیل، نقاد بھی ہے، ہم دونوں اکٹھے رہتے ہیں زیادہ ٹائم۔ اس کے ساتھ رہ رہا ہے کہ مجھے ایک چیز کا پتہ چلا کہ جو نقاد ہے وہ چیزوں کو ترتیب میں دیکھتا ہے، اور جو تخلیق کار ہے وہ پورا تخریب کار ہے، وہ چیزوں کو توڑنے میں، وہ زبان کو توڑے گا، کبھی وہ لسانیات سے انحراف کرے گا، روایت کو توڑے گا، مذہبی اور ثقافتی بندھن انہیں توڑے گا۔ اب جو میں نے بات کی نا کہ ایک اچھا تخلیق کار ہونے کے ساتھ امتیاز قریشی آیا نا، تو نہ اس کا فریب کا پتہ ہے، نہ یہ اسے فالو کرے گا اگر اسے بتا بھی دیں۔ یہ جو کام نیچرل اس میں کر رہا ہے، ایک آدھ انٹرویو انہوں نے اور سبق آج بھی میرا بھی کیا، میں بات کر رہا ہوں، اس میں ہوا یہ کہ میں ایک جگہ جا رہا تھا تو وہ فون آ گیا، پہلے امتیاز آپ کے طرح میں اسلام آباد میں ہی، تھوڑی دیر سبق آزمی کا آ گیا، آپ کے طرح میں اسلام آباد ملتے ہیں۔ اچھا اچانک جس طرح سے میں آیا گاڑی میں، تو گاڑی میں یہ کیمرہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر ہم لوگ چلے گئے، ادھر اندھیرا، لائٹ بھی نہیں ہے، وہ نہیں۔ اچھا اب نہ تو میری تیاری، جو باتیں میں نے کی وہ اپنی طرف سے کی، انہوں نے کی۔ اب یہ جو چیزیں جو اس کا ہے نا، جو امتیاز قریشی تخلیق کار ہے، تو یہ ان حربوں میں اگر پڑ جائے کہ مہنگا کیمرہ ہوگا تو شروع کریں گے تو اس کا رزلٹ یہ ہوگا، تو لائٹ ادھر سے ہوگی تو فلاں ہوگا تو فلاں ہوگا، تو اتنا نیچرل چیزیں یہ کیمرے میں کیچ کر رہا ہے کہ اس میں مصنوعی پن کوئی نہیں ہوگا، جو آئندہ کے لوگ آ کے دیکھیں گے ان چیزوں کو۔ لیکن یہ چیزیں اس کے ساتھ ختم نہیں ہو سکتی، وہ تو خطوط تھے نا، تو آج بھی ہم پڑھ رہے ہیں، پرانے خطوط پڑھ رہے ہیں، یا
اور سومیرین کی تختیاں کھود کھود کے نکال کے پڑھ رہے ہیں. تو یہ چیزیں بھی مرنی نہیں ہیں. آج سے 200 سال بعد 300 سال بعد جس وقت اس پہ کام ہوگا تو ظاہر ہے کہ امتیاز قریشی اس وقت کسی اور قد کے ساتھ کھڑا ہو. تو ابھی انہوں نے بڑی بہت ہی پیاری بات کی ہے کہ ہم اس سے کہ کسی کے جانے کے بعد اس کو ہم خراج تحسین پیش کر رہے ہو تو زندگی میں ہونا چاہیے تھا. میں اسی وجہ سے میں بھی آیا کہ میں نے کہا اگر امتیاز قریشی کے ساتھ ہو رہا ہے اور انتصاب کہانی، بہت سارے چینل بہت سارے واٹس ایپ گروپ میں نے دیکھے ہوئے ہیں، لیکن جتنا مختلف کام اور جتنا اچھا کام یہ کر رہے ہیں ان میں جتنی بھی ہم ان کی تعریف کر سکیں وہ کم ہے. اوپر پروگرام میں لکھا ہوا ہے سوال جواب، اس نے ہمیں کسی سوال جواب جو میں چھوڑے ایک تو فکرے میں نے کہنے. ہاں بالکل سر، آپ کہیں گے بالکل کہ مجھے ذرا ماجد صاحب رحمان صاحب نہیں ذرا ماجد صاحب بہت شکریہ. آپ نے ہر ایک فنکار کے ساتھ ایک سینئر، یہ سینئر ہے، ان کے ساتھ میرا اپنا تجربہ ہے اپنی. آپ یقین کریں یہ ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں کہ میری ساری پروڈکشن دیکھ لیں، اچھی ہے بری ہے جیسی بھی ہے. اچھا ان کا انٹرویو آج لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں. عرفان احمد عرفی، ان کا پروگرام دیکھا جب میں ان کا انٹرویو کر رہا تھا عرفان احمد عرفی کا، تو میں نے اس کو لنک بھیجتا تھا. ظاہر بات ہے طریقہ کار ہے کہ لنک بھیج کے وہ یار یہ لائٹ کہاں سے تم نے مینٹین کیا، اندھیرا ہے، صرف شکلیں نظر آ رہی ہیں. اور وہ دیکھیں اور وہ اکثر میں ان کو کہتا بھی رہتا ہوں، حالانکہ وہ ہمارا ایک ایکسپیرینس ہی تھا، اس میں اغلاط کا مجموعہ تھا، لیکن وہ جس کو بھی دیکھو وہی کہتے ہیں قریشی تم نے اس کی لائٹ کیسے مینٹین کی ہے. اب مجھے اس وقت پتہ ہی نہیں تھا کہ لائٹنگ کیسے ہوتی ہے مینٹین. لیکن بعد میں ابھی بھی میں اگر کوئی اپنا پروگرام دیکھوں یا کوئی جس قسم کا ہو اور وہ یادگار پروگرام ہے اور یادگار گفتگو بغیر کسی تیاری کے، اور ہمیشہ ایسے ہی ہوا. جس انٹرویو کے لیے میں نے تیاری کی، جس کے لیے بہت زیادہ ایفرٹ کی، وہ انٹرویو اس طرح سے نہیں ہوا. اور جس میں تیاری نہیں ہے وہ اللہ پاک نے ایسی کوئی سلسلہ کر دیا. اور ماجد صاحب کا والا سبا کاظمی صاحبہ ماجد صاحب اور میں، اچھا وہ بالکل وہ انٹرویو کم ہے، وہ بیلو ڈرامہ بہت زیادہ ہے. کیونکہ یہ اصل میں ہوا ایسا تھا کہ جیسے ہی یہ آئے نا گاڑی میں، وہی حلیم گھر کے پاس نا، تو یہ گاڑی میں آئے تو سبا کاظمی صاحبہ آگے تھی اور میں کیمرہ لیے وہی موبائل، تو انہوں یہ بھی گھبرا گئے نا کہ کہنا ہے کیمرہ آن کتنا ہے، تو کہتے جی بیٹھو جی. میں پیچھے بیٹھ گیا، پیچھے بیٹھ گیا وہ تو اچھا میں پیچھے سے کیپچر کر رہا ہوں، رات کا ٹائم ہے اور گاڑی جا رہی ہے اور اندھیرا ہے اور ہیڈ لائٹ جو ہے نا وہ راستہ دکھا رہی ہے اور یہ آگے سے گفتگو کرے کہ یہ کام کسن کر لیتے، یہ وہ گفتگو چل رہی ہے اور بالکل ایسے لگ رہی ہے کوئی ہالی ووڈ کی کوئی فل فلم ہے. وہ سین جو ہے نا تھوڑا سا جب تک کہ ادھر جانے تک کا ہے، وہاں پھر انہوں نے جو گفتگو کی وہ عامر سہیل کے حوالے سے، پھر وہ سوالات بھی جو شعر بھی تھے، بلکہ اس میں ایڈیٹنگ کا ہمارے پاس سلسلہ نہیں تھا تو ہم مذاق کر رہے تھے. یہ ان دنوں میسج نہیں آتے سبا مجھے 50 کا نوٹ کرا دو 100 کا، یہ اس میں ایڈٹ نہیں ہو سکا. تو سبا کاظمی صاحبہ بیٹھی ہوئی تھی تو وہ ایسی کوئی ہماری بات چل رہی تھی تو ہم بات کر رہے تھے تو انہوں نے کچھ شرارت ہے تو شرارتی ہی ہے تو کہنے لگے جیسا انہوں نے تو لوٹ پہ کرایا غیر سبا ہے نا. میں نے اچھا ایسی کہہ دیا، میں نے کہا جی ہاں انہوں نے مجھ سے لوٹ مانگا ہے. مذاق چل رہی، وہ سیریس ہو گئی، کہنی یہ بغیرتی نہیں چلے گی. اچھا دسو تسی دسو میں کدو اچھا گپ شپ ہو رہی ہے، یہ اوپر آن ایئر ہے. اچھا میرے پاس ایڈیٹنگ کی فیسلٹی نہیں تھی لیکن وہاں بھی میں نے برداشت کیا، میری برداشت وہاں بھی دیکھی. تو کہنی یہ بغیرتی نہیں ہوئے گی. اچھا قریشی صاحب تسی یہ بغیرتی نہ کرو. میں ایک دم اس کو میں کہنی نہیں کوئی سبا نے کوئی نہیں کروایا، نوٹ شوٹ نہیں کروایا تو وہ پھر کور ہوا. لیکن وہ اتنی زبردست عامر سہیل صاحب کے ساتھ کلیدی باتیں تھیں 2-4 لیکن بہت زبردست باتیں تھیں اور وہ ایسے تھا کہ بالکل ہلکی لائٹ ہے، ورنہ ہمارے صرف چہرے نظر آ رہے ہیں. اچھا چائے والا نہیں آ رہا، انہوں نے چائے کا کہا ہے چائے والا نہیں آ رہا. وہ ایک عجیب ہی سلسلہ تھا اور میں نے کیمرہ یوں پکڑا ہوا تھا. یہ انمول چیزیں تھیں اور لائٹنگ کا یہ ایک عام میں وہ سہیل احمد صاحب لاہور وہ ادھر ہوتے ہیں امریکہ میں ہوتے ہیں، احمد سہیل صاحب شکریہ، ان کا ہم نے یہاں انٹرویو کیا.
یہاں بیٹھی ہوئی ہیں ڈاکٹر ناہید صاحبہ, تو ڈاکٹر ناہید صاحبہ کے پاس وہ نئے ڈاکٹر ناہید صاحب کا کیمرہ تھا, وہ J700 تھا, اس کی ریزولوشن بہت اچھی تھی. میرا سیمسنگ تھا, اس کی ریزولوشن اچھا. میں اپنے کیمرے پہ علاوہ تھا کہ یہاں بھی بیٹھے نا وہ خد و خال نہیں لیتا تھا. میڈم ڈاکٹر صاحب کا وہ چونکہ ہم بیٹھے ہوئے شوگر سنا رہے تو ڈاکٹر صاحب کے یہاں تھوڑا سا نا وہ ڈمپل سا ہے کچھ ہے, تو میں بیٹھا, مجھے کیا پتا. اچھا وہ جب میں نے کیپچر کیا نا اس نے تو سارا بالکل ڈیٹیل لے لی. جب وہ آن ایئر آئی نا ڈاکٹر صاحب مدھے لگ گئی, کہتی قریشی تمہیں تو بالکل ہی نہیں پتا یار کیا یہ کیسے یہ شارٹ اس نے یہ سائڈ لے لی. میں نے کہا جی کیا ہو گیا, کہہ رہے یہ دیکھو ذرا سارا جیسے میرے اب یہاں اسکار ہے تو ہم یہاں سے نہیں لیتے کوشش کی, یہ ٹیکنیکل چیزیں تھی. اور کیمرہ جو ہے نا ایک دم انسان کو بعض وقت ننگا بھی کر دیتا ہے, تو وہ شیڈس آنے شروع ہوئے, پھر میں نے وہ سیکھنا شروع کیا. تو یہ ان کے ساتھ بہت اچھا, اور وہ ریکارڈ ہے, کوئی تیاری نہیں تھی ان کی بھی ہماری بھی, لیکن وہ گفتگو جو ہے آج بھی زبردست ہے. بہت شکریہ آپ نے اتنا اچھا کام یہ جو باتیں ابھی امتیاز صاحب سنا رہے ہیں, تو یہ جب کبھی ہم انٹرویو دیکھتے ہیں پرانے ٹی وی کے پروڈیوسروں کے, اور جب فلموں کے حوالے سے جب یوٹیوب پہ جا کے تو میں دیکھتا ہوں کام کیا اس طرح کا میں کر رہا ہوں, تو اس میں جب نئے پرانے پروڈیوسر اپنے انٹرویوز اپنی فلموں کے بارے میں اس کی تیاری کے بارے میں جیسے بات بالکل یہ ان کی گفتگو سے وہ ٹچ میں کہ وہ بالکل ایسے کہ ہمارے زمانے میں یہ تھا اور ہم اس طرح. اصل میں تو یہ کہ ان کا جو کام ہے وہ ریپڈلی ہے, اس میں کوئی تسلسل نہیں ہے, کوئی بناوٹ نہیں ہے, اور کچھ اس میں ایڈیٹنگ کی کیونکہ اب آ گئی, اب بہت چیزیں آ گئی. اب کیمرہ بھی میرا عام نہیں ہے, یہ بہت زیادہ اچھا کیمرہ ہے. انہوں نے شروع میں جب انہوں نے یہ کیپچر کرنا شروع کیا تو پنڈی کے ہلکے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہلکے کا اجلاس اٹینڈ کر رہے ہیں. اب وہ لوگ کوئی اٹھ کے چائے لے رہا ہے, کوئی ادھر سے بات کر رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے, کوئی جس طرح ہلکے میں جس طرح ماحول ہے. اب اس میں کوئی ایڈیٹنگ نہیں ہے, تو اگر کوئی وقت گزرنے کے بعد کوئی یہ جاننا چاہے گا کہ 2020 میں ہلکا ہوتا تھا کیسا ہوتا تھا, تو بالکل پیور شکل میں اسے نظر آ گیا. ہلکے میں کس طرح کے لوگ آتے تھے, کوئی عمر ہے, کوئی کس طرح کس مزاج میں بیٹھا ہوا ہے, کوئی کس طرح آتا ہے, کوئی کس طرح گفتگو کر رہا ہے, کوئی بے لحاظ ہے جی. اور یہ ساری باتیں جو ہیں وہ پیور ہیں ساری, تو یہ ان کی ایک خاصیت اس کے اندر موجود ہے. پھر ان کی جو میں کریڈٹ یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت سارے اور لوگ بھی آئے اور وہ انٹرویوز کیے, انہوں نے بڑے طریقے سے, ان کی ٹیم بھی ہوتی ہے, ہمارے پاس بھی آتے رہے گھر میں اور بھی دوست آئے. اچھا انہوں نے اپنی ٹیم رکھی ہے, وہ 2 کیمرہ مین ادھر بیٹھے ہوئے ادھر بیٹھے ہوئے, کوئی مہمان بھی اگر گھر آ گئے وہ بھی تماشا دیکھ رہے ہیں کہ گھر میں اسٹوڈیو بنا ہوا ہے. اور جب یہ آئے انٹرویو کرنے, مطلب گھر میں آئے, تو ایک تو انٹرویو نہیں تھا, وہ لگتا ہی نہیں ہے. کیمرہ انہوں نے اپنا کیمرہ موبائل انہوں نے جیب سے نکالنا اور سامنے آپ کے رکھ دینا کہیں اپنے اسٹینڈ پہ, اور آپ فریکوینٹلی بیٹھے ہوئے ہیں, بات چیت چل رہی ہے. میرے کچن میں گھس گئے, اب وہ میں تو ان کے لیے اہتمام کر رہے ہوں کہ اگر یہ آئے ہوئے ہیں تو کھانا ہم نے کھانا ہے, بیٹھنا ہے, تو اب جو کھانا گرم ہو رہا ہے, تیار ہو رہا ہے, میرے پاس وہ لڑکا ہے, تو یہ اس کو بھی کیپچر کر رہے تھے. اب میں نے کیا کہتا کہ نہ کرے, میں نے کہا بالکل آپ کا جی چاہتا تو کیا کرتا. اب کھانا کھانے کی تکلیف ہے, یہاں بھی شاٹ لے لیں, ہم یہ اب کھانا کھا رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں, اور وہ بالکل نیچرل اور بالکل ایسے جیسے گھر میں بیٹھے. یہ ان کے یوٹیوب کی نا یہ بات جو بہت خاص کمال ہے. اچھا اگر اسے آپ خامی کہہ لیں تو خامی ہے, اگر اسے خوبی کہہ لیں تو خوبی ہے, یہ بات اپنی جگہ پر ہے. تو یہ جو انہوں نے تسلسل دیا ہے نا اس کے اندر, میں جو بات اصل کرنا چاہ رہا تھا کہ اس میں کبھی بھی لوگ آئے اور کسی اپنی مصروفیت کی, کسی کی نوکری لگ گئی, کوئی شہر چھوڑ کے چلا گیا, کوئی کسی کا کوئی مسئلہ ہو گیا, وہ اس نے چھوڑ دیا. لیکن انہوں نے کہا, بتایا مجھے کہ اگر 1-2 بار انہوں نے چھوڑنا چاہا تو دوستوں نے کہا کہ نہیں یار بہت اچھا کام کر رہے تھے, تم کیوں نہیں کر رہے ہو, پھر کہتے ہیں مجھے دوبارہ اس طرف لے آئے. اور جب سے ہی کر رہے اب تک کر رہے ہیں, اور لگاتار. اور جو مجھے خوشی اس بات کی سب سے زیادہ ہے وہ یہ کہ بہت سے ایسے ادیب میں نے دیکھا جو کبھی کبھی تصویر کھنچواتے ہوں گے اپنے فیس بک پہ, کیا اپنی نظر لگاتے ہوں گے یا کبھی نہیں جاتے, اور میڈیا پہ ٹی وی پہ تو جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ان کا ہوتا. ان کے بارے میں ان کی پوری ہسٹری ان کے سامنے بیٹھے ہوئے ان سے پوچھی جا رہی ہے, اور وہ ان کو میڈیا میں, جیسے میں نے آج ذکر کیا کہ اگر امتیاز قریشی صاحب ہوتے تو مجید امجد کے زمانے میں ہوتے تو میرا جی کو ہوتے تو آج میرا جی کو ہم دیکھتے
पता चलते वो मर्द है या औरत। शकील जलाली देख ले है जी। और इस तरह के वो अगर उस जमाने में ये सहूलत होती और इम्तियाज कुरैशी जैसा कोई बंदा उस वक्त होता तो हमें इन चीज़ों से महरूम ना होते। अब जो लोग ऐसा भी तो होता है ना कि हमारे ही दरमियान में कोई ऐसा अदीब हो, कोई ऐसा शख्स जिसे हम इस शहर में रहते हुए हम उसको अहमियत नहीं दे रहे और हम समझते हैं कि वो कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या पता वक्त के बाद उसे लोग बहुत जैसे गालिब या और बहुत से लोग हैं तो वक्त तो वो बंदा इनके कैप्चर किए हुए चीज़ों के साथ वो बंदा नुमायाँ हो जाए और बहुत सारी चीज़ें काम आए। तो इस तरह की जो बातें हैं और ख़ास तौर पे दोस्तों को और हल्कों में और फिर ऐसी कोई नहीं है कि हाँ ग्रुपबाजी नहीं है, बता रहे हैं कि मैं अपने मुखालिफ जो लोग हैं जो जिनको नज़रियाती तौर पर नहीं भी है उनको ये ऑन करते हैं, उनको उनके पास भी गए, उनसे भी बात की, तो ये सारी बातें इनके क्रेडिट में जाती हैं। और मैं समझता हूँ कि ये आज जो ये प्रोग्राम है ये इनका हक था, ये इनका हमारे इसमें कोई कमाल नहीं है, ये इनका हक था और ये इनको हमें देना ही चाहिए था और ये सब आप लोग एक सिर्फ जो मशवरा एडिटिंग का अब इनके पास ऑप्शन आ गया लेकिन उसे ये इस्तेमाल ना करें, मेरी अच्छी बात है जी। बिल्कुल दुरुस्त कहा है। अच्छा मैं ये बता दूं कि जब मैंने ये शुरू किया ना, असल में मैंने ये चैनल बनाया नहीं था, मुझसे बनवाया गया था क्योंकि मैं टीवी पे था तो वो कहता था कि इम्तियाज साहब आप अपनी ये जो चाइना के लेक्चर है और अपनी सेल सीक्रेट किताब है उसको इस पे डाल दें। ये चैनल ये मेरा वो उन्होंने बनाया और इस पे पहली जो वीडियो बनी है वो ये सब बोल के ऊपर बनी है, मतलब रो के जैसे कि यार तू बढ़ा रहा है चैनल। मैंने कहा यार मैं कैसे बोलूँगा, लोग सुनेंगे नहीं। कहते यार तुम कुछ भी बोल लो, बस बोलो सही। तो इस पे पहले जो मेरे वीडियो को मैंने डिलीट नहीं किया थे, जो पहली वीडियो चली वो इस सब बोल के ऊपर चली, मैं फार्मा में था तो मैंने उसके कहने के वो दोस्त डाला उसको जल्दी रहमत थे, मैंने कहा कि कहता तुम कुछ भी बोल दो। मैंने कहा यार इससे जान छुड़ाऊँ मैंने वो बना के और अपलोड कर दी और छोड़ दिया। वो शाम को 2 फिर 3-4 लाइक आने शुरू हुए। कह रहे देखो मैंने आपको कहा था आप कहते नहीं, उसने मुझे इस तरफ कहा। अच्छा ये जो बात कह रहे हैं ना दोस्त, शुरू में मेरा भी यही था कि चूँकि मैं टीम का सेट डिज़ाइनर सारे जानने वाले थे तो मैंने कहा यार मुझे एक सेट बना दे, इस तरह कर दे। तो वो मुझे देखने लगा, कर क्या कर रहे हो, वीडियो दूसरी नहीं अपलोड की। मैं कि यार वो डिज़ाइन हो कोई जगह। कह रहा क्या मतलब, ये उस्ताद था उसने मुझे कहा, कहता क्या तुम हॉलीवुड के साथ मुकाबला करने के चक्कर में पड़े, कहता तुम पैदा भी हो जाओ ना तो उनका मुकाबला नहीं कर सकते। मैंने कहा फिर यार कैसे कहते नेचुरल चीज़ें बता, नेचुरल चीज़ें बता कि आप। फिर वहाँ से मैंने इस पे सोचा तो मैंने उससे कहा यार एडिटिंग अपनी जगह पे है, लेकिन कहता तुमने यहाँ अपनी ये टूटी फूटी सड़कें बतानी वहाँ ज़बरदस्त है, आपने अपना कल्चर दिखाना है, यहाँ की सीनरीज दिखानी, ये दिखाएं, इनका मुकाबला नहीं हो सकता। आप चुकेरे दिखाएं, टूटे कप दिखाएं, ये वहाँ नहीं है, यहाँ है। कहते हैं हाँ आप अगर आप मुकाबला करेंगे सोफा और डेकोरेशन का, कहता है आप पूरा बजट भी लगा लेना फिर भी नहीं पहुंच सकते हो। तो कहता है आप अपनी चीज दिखाएं, अपने लोग दिखाएं, तब आपकी बात बनेगी। ये बात फिर मैंने ज़हन नशीन की कि यार बात तो उसी से, लेकिन दिल नहीं माना था। बता हम प्रोडक्शन मांगते हैं कि अच्छी प्रोडक्शन हो, प्रोडक्शन तो सही बात है अच्छी होनी चाहिए, लेकिन जिन लोगों ने मेरे साथ, एक शोएब खालिद साहब को मैं नाम लेना चाहता हूँ, उन्होंने कोई कोऑपरेट नहीं किया। मतलब कोऑपरेट से इस मतलब वो इतने शौक में नहीं थे कि बड़ा कोई अच्छा कोई हो। दूसरी बात ये चीज़ थी कि अब अदीबों को ना इंटरव्यू देने का तरीका भी आ गया है। मतलब देखिए जो बड़े बड़े लोग हैं, आली साहब है या अमीर शाह साहब है, ये तो देते रहे ना इंटरव्यूज रेगुलर, लेकिन अब उनको पता होता है। पहले मेरी बात नहीं सुनते, कहते नहीं ये इस तरह, जब देखते हैं ना फिर खामियां नजर आती, ओह यार ये भी रह गया है, ये भी रह गया, ये भी रह गया। मैंने तो दोबारा हो जाएगा, इसको हम करेंगे इस तरह जब आप विलिंग हो। अभी तो वो जैसे उन्होंने कहा कि जी इनको इनकार नहीं हो सकता, कई ऐसे लोग हैं वो कहते यार मैं इंटरव्यू शाह साहब सामने बैठे हैं, लेकिन शाह साहब का साथ भी क्या हुआ, सुबह उठे इनको पहला फोन आया उसका सरमद से भाई साहब का। सरमद से भाई साहब ने इनको कहा ओए तू सानू मना करना है तो खुद 2-2 घंटे से इंटरव्यू दे रहे। ये ऐसी था सर। इसमें इनकी मैं 2 मिनट में भी बोले सर क्योंकि अब ये बात ऐसी हो रही है, कोई बात नहीं, कैमरा ठीक है।
और ये बहुत टाइम हो गया, 10 बज गए। मैं जहाँ साहब को कहा था कि मैं जब मेरे इंटरव्यू में था, मैं इंटरव्यू देना, तो बाकी बाबी भी ऐसा गोरे भी ऐसा मैं उठाता था। एक्चुअली वो जो उसके पर्पज़ था कि आई थॉट कि ये सिर्फ इतनी बातें करेंगे, थोड़ी बातें करेंगे, लेकिन अच्छा ये सारी बातें बहुत बड़ी बात हो जाएगी। मैं जब भी पढ़ाता हूँ, मैंने जहाँ मैंने पढ़ाया है वहाँ मैं 2 चीज़ों को बड़ा जिक्र करता हूँ। एक होता है एकेडमिक विजडम और एक होता है स्ट्रीट विजडम। स्ट्रीट विजडम हमारी दादी, नानियाँ, शानियाँ, दादियाँ, वो विजडम होती है। और फिर एक एकेडमिक जो है वही उसी को बात को उस्ताद जो है बड़ा चढ़ा के थोड़ा बहुत करके ना उसको मसाला कर देता है। हमारे यहाँ एकेडमिक विजडम नहीं है, यानी जो एकेडमी में जाते हैं बंदे, तो मैं कोई किसी को अगेंस्ट बात नहीं कर रहा हूँ, एकेडमिक विजडम बहुत कम है। यानी वो सिर्फ वो मैं जब गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ता था तो मैं 4 डिस्ट्रिक्ट नहीं पढ़ता था, मैं मापसाम पढ़ता था। तो कोई साहब कहते थे ओए तू की लगे, मैं कही जी मैं मापसाम पढ़, मैं तेरे प्यो का कम है, मैं कही रहने दो, मैं जाकर क्लास छोड़ के बाहर में जाता। आई रीड मापसा तर्जमा था, और मुझे समझ नहीं आती। बहरहाल कहने का मतलब ये है कि मापसा वाज एकेडमिक विजडम था उसमें बहुत ज़्यादा, मापसा के अंदर बहुत ज़्यादा। इसीलिए जैसे मंडो का मापसा मंडो था, उसको एकेडमिक विजडम वो स्ट्रीट विजडम में था मंडो जैसा। तो मैंने कोई साहब को देखा कि मैंने कही मैं देता इंटरव्यू, तो कह रहे ठीक है चलो गला करने। तो गला करने में 3 घंटे में बातें की है, उसमें विजडम ज़्यादा थी, स्ट्रीट विजडम और कुछ मिक्स करके, क्योंकि ये मैं पढ़ाता हूँ तो मैं किसी को पढ़ा नहीं सकता ये स्ट्रीट विजडम क्या होता है और एकेडमिक विजडम क्या होता है, और ये इस तरह का। हमारे मुल्क में क्यों ये इम्बैलेंस क्यों है कि एकेडमिक विजडम स्ट्रीट विजडम है ही नहीं हमारे यहाँ, बिल्कुल नहीं हमारा है ही नहीं है। और वो लोग समझते हैं कि शायद मैं ऑक्सफोर्ड तो पढ़ के आया तो मैं अंग्रेज में दाना पढ़ गया, उतना कुछ भी नहीं आता। गोरे ने कहा ना कि मैं तू मुझे 2 थिंग्स, तू मुझे एकेडमिक विजडम क्वेश्चन करो कि स्ट्रीट करो। वो हैरान हो गए कि तू क्या बातें कर रहा है, मैं उठ जा ऊपर लो, मैं तुझे बात नहीं करता। फिर वो क्या तो यहाँ का क्या कहते हैं CIA का था, वो सेम क्वेश्चन रहेगा, तुझे यंग था, बिल्कुल यंग था, वो 22-25 साल का था। मैं कहा ये तुम्हें आता है कि नहीं, मेरे को उठा तो देन ही सेड आई विल स्टडी अबाउट दिस थिंग। मुझे अब भी करता है फोन कि तू ठीक कह रहा है, और ताले मारते लोग लोगों में ताले मारते हैं। मेरे वहाँ पे स्ट्रीट है न्यूयॉर्क में, पुल है, उस पर लोग ताले मारते हैं। ही लर्न अबाउट दोज थिंग्स, अफ्रीकन विजडम और वुडूज का सॉन्ग। तो मैं कहने मतलब थे अभी भी इसलिए आपको सॉरी मैंने इनको इंटरव्यू नहीं लिया, मैंने कभी इन्होंने गप्पे मारी, फिर मैंने स्ट्रीट विजन उस पर मैंने बहुत ज़्यादा बकवास किया उसके बहुत ज़्यादा। तो इनको पहले बुरा लगा, लेकिन बाद में पता लगा कि इनको बात कर रहे हैं। ये नाई की कप जो नहीं, नाई की कप में जब आप जाते हैं तक शॉप बैठ जाते हैं, नाई की कप जाके मारना, तो वो बातें करना शुरू होता है, वो इसलिए बातें कर रहा होता है, उसको हमारे यहाँ बात नहीं। अभी रिसेंटली एक बात मेरे से हुआ है कि बुद्धिस्ट का जो हमारा कल्चर एक ऊपर था टेक्सला में, ताराड़ मेरा दोस्त है, तो अब मैं खड़ा हो तो वहाँ पे बाबा बुढ़ा मेरी उम्र में 80 ईयर्स का, वो भी 80 का था। मैंने कहा सुने एक ही कहता ज़ेर गौरी ज़ेर गौर, मतलब वो जो था ना वो क्या कहते 3 एम्बेसडर थे, ये तीनों ज़ेर गौर नहीं। मैं इन्हीं सारी बातें विजडम में एक ही बात नहीं कर गया सारा को। तो मुझे तारा कहता है कि सच की कर रहे हो, मैं कह ज़ेर गौर, तू ज़ेर गौर मतलब एक ये नहीं कि ये वल्गैरिटी भी है इसके तरह, लेकिन विजडम है ये, दिस विजडम क्या। तो सॉरी आई एम टेकिंग दो बातें मैं भी कहना चाहता हूँ। नहीं 2 नहीं 3 कर सब यही कहकर आते हैं कि 2 बातें कहते हैं, सिर्फ 2 बातें।